हेलो एवरीवन, दिस इज़ अरूज और आप देख रहे हैं क्रिप्टो टॉकर। क्रिप्टो करेंसी से मुतल्लिक लेटेस्ट न्यूज़ और अपडेट्स। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, मेरे चैनल क्रिप्टो टॉकर को आप सब्सक्राइब कर लें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कर दीजिए। सबसे पहले बात करते हैं बिटकॉइन के बारे में, उसके बाद हम डिस्कस करेंगे डॉजी कॉइन की ETF जो कि बिटवाइस ने फाइल की है, और लास्ट में XRP और रोंडो के कोलैबोरेशन के बारे में। तो आइए चलते हैं बिटकॉइन को डिस्कस करते हैं। जब से चाइना ने अपनी AI ऐप निकाली तब से US की मार्केट क्रैश हुई और इसके साथ साथ क्रिप्टो मार्केट भी क्रैश हुई, और बिटकॉइन में भी हमें थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली। अगर हम बिटकॉइन की बात करें तो हमें अच्छा खासा स्टेबल दिखाई दे रहा है, और अगर मैं बात करूं ऑल्ट कॉइन्स की तो काफ़ी नीचे गिरे हैं, ख़ास तौर पर AI कॉइन्स और मीम कॉइन्स। और मीम कॉइन्स में से अगर हम देखें तो ब्रेड और पॉप कैट ये बहुत बुरी तरह नीचे गिरे हैं। ये मेन मीम कॉइन्स थे, दोनों में ज़्यादा गिरावट आई है। पॉप कैट को अगर हम देखें तो इसकी जो मार्केट कैप है वो $2 बिलियन थी, जो रह कर अभी गिर कर 300 से 350 मिलियन डॉलर्स की रह गई है। पॉप कैट ने बहुत बुरी तरह से अपनी जो मार्केट कैप है वो लूज़ की है। इसी तरह अगर हम AI कॉइन्स की बात करें तो इसकी भी बहुत ज़्यादा हाइप बनी हुई थी। इन कॉइन्स में से भी पैसा हमें निकलता हुआ दिखाई दे रहा है। AI एजेंट की सिर्फ हाइप थी, AI कॉइन्स की प्राइसेस बहुत ज़्यादा ओवर हुई थी, इनमें बहुत ज़्यादा भी कमी आई है। और अगर हम बात करें बिटकॉइन की तो बिटकॉइन अगर अमेरिका अपने नेशनल स्ट्रेटेजिक रिजर्व्स में लेकर आता है तो देन व्हाट अबाउट चाइना, रशिया एंड अदर कंट्रीज़। अब मैं आपको ना एक चार्ट दिखाती हूँ, इसमें हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 2021 में सिर्फ 5%, इवन लेस देन 5% न्यू वेल्स ने BTC बाय किए थे। लेकिन अब 2024 को अगर हम देखें तो 30 से 35% न्यू वेल्स ने बिटकॉइन एक्यूमुलेट किए हैं। ये न्यू वेल्स कौन है? ये न्यू वेल्स डिफरेंट कंट्रीज, बैंक्स और इंस्टीट्यूशंस हैं। ये आप ब्लू लाइन को देखें तो आपको अंदाज़ा होगा कि मोर एंड मोर बिटकॉइन की बाइंग हो रही है, यानी कि मोर एंड मोर बिटकॉइन एक्यूमुलेट हो रहे हैं। तो इसे हम एक चीज़ का तो बहुत अच्छी तरह अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बिटकॉइन की कीमत 2025 में $2 लाख तक जा सकती है। अब बात करते हैं XRP और ओंडो की। ओंडो और XRP में रिसेंटली कोलैबोरेशन हुआ है। ओंडो फाइनेंस XRP पर अमेरिकन गवर्नमेंट की शॉर्ट टर्म सिक्योरिटीज़ की मार्केट बना रहा है, और ये मार्केट पहले भी ऑन चेन मौजूद है, लेकिन ये फर्स्ट टाइम रिपल पर है, तो ये रिपल के लिए एक बहुत बड़ी खबर है। बट द थिंग इज़ दैट कि इसमें ब्लैक रॉक इज़ फंडिंग, ब्लैक रॉक इसकी फंडिंग कर रही है। व्हाट डज इट मीन? इसका क्या मतलब है? इससे एक तो रिपल को बहुत फ़ायदा होगा, और XRP का जो टोकन है यानी XRP का कॉइन, उसकी प्राइसेस भी हाई होंगी। बट इफ़ वी सी द रियलिटी बियॉन्ड दिस, अगर हम हकीकत में देखें तो इस वक्त रियल वर्ल्ड एसेट्स ऑन चेन मार्केट में मौजूद हैं, जो कि सबसे बड़ी जो मार्केट है ऑन चेन पर वो रियल वर्ल्ड एसेट्स की है, विच आर इंक्रीजिंग रैपिडली, जिसमें इन्वेस्टर्स तेज़ी से शामिल हो रहे हैं और इन्वेस्टमेंट भी आ रही है। अमेरिकन ट्रेजरी बॉन्ड्स आर मोर देन ट्रिलियन डॉलर्स। जो अमेरिकन ट्रेजरी बॉन्ड की जो इंडस्ट्री है वो ट्रिलियन डॉलर्स में है। ऑन चेन मार्केट रिवायती मार्केट से हटकर तेज़ी से चेंज हो रही हैं। एक स्मॉल इन्वेस्टर भी अमेरिकन बॉन्ड्स तक पहुंच रहा है। ये चीज़ इनके जो स्टेबल कॉइन्स हैं उनके लिए तो बहुत फ़ायदेमंद होगा, इसका यूज़ केस भी बढ़ेगा। लेकिन जो बिग इंस्टीट्यूशंस हैं लाइक ब्लैक रॉक की भी इन्वेस्टमेंट इसमें होगी, और वो भी इसमें से फ़ायदा ज़रूर हासिल करेंगी। लेकिन एक पॉइंट जो कि काबिल गौर है कि स्टेबल कॉइन्स तो सेंट्रलाइज्ड हैं, और जबकि XRP का सिस्टम डिसेंट्रलाइज्ड नहीं। तो ऑन चेन मनी गायब करना इन इंस्टीट्यूशंस जैसे ब्लैक रॉक के लिए बहुत आसान होगा। ये मेरी ज़ाती राय या मेरा पॉइंट ऑफ व्यू हो सकता है मे बी आई एम रॉन्ग, लेकिन मेरे हिसाब से या मेरी रिसर्च से
جو اسٹیبل کوائنز ہیں وہ تو سینٹرلائزڈ ہیں، لیکن XRP کا سسٹم ڈی سینٹرلائزڈ نہیں، تو منی جو ہوگی وہ آن چین پر غائب کرنا کون سا اتنی مشکل رہ جائے گی۔ وہ جو لیٹسٹ اپڈیٹ ہے وہ ڈوجی کوائن سے متعلق ہے۔ ڈوجی کوائن کی نیو ETF فائل کر دی گئی ہے، اور یہ سیکنڈ فائلنگ ہے ڈوجی کوائن کی۔ یہ ETF جو فائل کی گئی ہے یہ بٹ وائز کی طرف سے فائل کی گئی ہے۔ اس کو فائل کرنے کا طریقہ تھوڑا چینج کیا گیا ہے۔ اس ETF میں جو انویسٹرز کی جو پروٹیکشن ہے وہ موجود نہیں۔ اس کا مطلب ایکسچینج کمیشن اور امریکن سیکیورٹی کرپٹو کرنسی میں موجود والیٹیلٹی کو قانونی حیثیت دے رہے ہیں، یعنی ایکسچینج کمیشن اور امریکن سیکیورٹی اس پر ایگری ہو سکتے ہیں۔ آئیے اس کے بارے میں بھی جان لیتے ہیں۔ یہ جو ETF فائل کی گئی ہے بٹ وائز کی طرف سے، یہ S1 فارم ہے۔ اکارڈنگ ٹو دا بلومبرگ رپورٹ، یہ جو ETF جو فائل کی گئی ہے یہ ایکٹ 33 ایکٹ کے تحت ہوئی ہے، جبکہ جو ریکس نے فائل کی تھی ETF وہ 40 ایکٹ کے تحت جمع کروائی تھی، جو کہ سیم نہیں، یعنی کہ جو پہلے کروائی گئی تھی ETF سبمٹ وہ ایکٹ 40 کے تحت تھی، اور اب جو کروائی ہے وہ ایکٹ 33 کے تحت ہے۔ آئیے جانتے ہیں کہ ایکٹ 33 اور ایکٹ 40 کیا ہے۔ فارم S1 ایکٹ 33 کے تحت فائلنگ عام طور پر کموڈٹی بیسڈ یعنی ضروریات زندگی بیسڈ ETFs ہیں۔ اس میں نہ تو اتنی سختیاں ہیں اور نہ ہی عدالتوں کے چکر لگتے ہیں، اور یہ چھوٹی موٹی جو ضروریات زندگی بیسڈ جو ETFs ہیں وہ ہیں، جبکہ انڈر ایکٹ 40 انویسٹرز آر پروٹیکٹڈ اینڈ ایڈیشنل SEC ریکوائرمنٹس آر امپوزڈ آن انویسٹرز۔ اس کا کیا مطلب ہے یہ بھی دیکھتے ہیں۔ مینز SEC کے قوانین پر عمل کرنا پڑتا ہے جو کہ کافی حد تک سخت ہیں۔ انڈر ایکٹ 40 لیوریج اینڈ شارٹ سیلنگز آر ریسٹرکٹڈ، لیوریج اور شارٹ سیلنگ پر پابندی، اینڈ انفورسز اسٹرکٹر فیڈویسلی اوورسائٹ اینڈ گورننس۔ اب یہ فیڈویسلی کیا ہے؟ یہ لا اینڈ فائنانس ہے، یعنی کہ انوالونگ ٹرسٹی ریلیشن شپ بٹوین اے ٹرسٹی اینڈ اے بینیفیشری۔ بٹ وائز نے کئی کرپٹو کرنسیز کی ETFs شروع کر دی ہیں، جس میں XRP اور سولانا اس کی مثال ہیں، لیکن S1 ایکٹ 33 کے تحت ETF فائلنگ اس کا پہلا قدم ہے۔ فارم 19B4 is the actual form to file ETF which connects any coin to stock exchange، اور SEC کو اسٹرکٹ ڈیڈ لائن سے یہ جوڑتا ہے۔ گیری گینسلر کے دور میں میم کوائنز پہ ETF فائل کرنا ناممکن نظر آتا تھا، لیکن صدر ٹرمپ کے دور میں کرپٹو کرنسی پر پالیسیز بہتر ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں، جیسے کہ انہوں نے اپنا میم کوائن اور پھر ان کے بعد ان کی مسز کا جو میم کوائن وہ لانچ کیا انہوں نے، وہ مجھے میم کوائن کو پسند کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس سے لگتا ہے کہ ڈوجی کوائن کی ETF جو بٹ وائز کی طرف سے فائل کی گئی ہے وہ اپروو ہو سکتی ہے۔ اس ETF کی اپروول سے ایک بات ذہن میں آتی ہے کہ پھر کرپٹو میں موجود جو وولیٹیلٹی ہے کیا وہ امریکہ اس کو ایکسیپٹ کرے گا؟ لیکن اس ETF کی اپروول سے ایک بات تو بہت واضح ہو جائے گی جو کہ بہت خوش آئند ہے کہ اگر کوئی کوائن گرتا ہے تو کوئی کرمنل کیس یا عدالتوں کے چکر نہیں لگیں گے، جو کہ ایک بہت بڑی بات ہوگی کرپٹو کرنسی کی مارکیٹ کی دنیا میں۔ تو خیر یہ تھا میری ذاتی رائے، دس واز مائی پرسنل اوپینین، یو میں ڈس ایگری ود اٹ، اور آپ بھی کمنٹس میں بتائیے گا۔ اور جانے سے پہلے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کہ میرے چینل کرپٹو ٹاکر کو سبسکرائب کر دیں، اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک بھی کر دیں، اس سے مجھے مزید موٹیویشن اور انکریجمنٹ ملے گی، اور میں آپ کے لیے مزید لیٹسٹ اپڈیٹس لے کر آتی رہوں گی۔ میری نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے